अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर अस्मा ज़रीन है। मैं एक माहिर नफ्सियात हूँ। मैंने 2013 में कॉलेज ऑफ फिजिशियन एंड सर्जन पाकिस्तान से MCPS किया है और उसके बाद FCPS जो कि साइकाइट्री की पाकिस्तान में सबसे बड़ी डिग्री मानी जाती है, 2019 में उसकी ट्रेनिंग मैंने मुकम्मल की और अपना इम्तहान पास किया। मेरे जो ट्रेनिंग का दौरानिया है वो PNS शिफा हॉस्पिटल और जिना पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल सेंटर कराची और इसके अलावा केरल हॉस्पिटल इस्लामाबाद में भी मुझे काम करने का शर्फ हासिल हुआ है। मेरी जो आज की इस वीडियो का मकसद है उसमें इस बारे में बात करना है जो ज़िचगी के बाद होने वाला डिप्रेशन है, उसकी अलामात और उसकी तशख़ीस और उसके इलाज के बारे में बात करना है। इससे मुराद ये है कि जो बच्चों की पैदाइश के बाद जो औरतों को डिप्रेशन हो जाता है, इसके बारे में बहुत से मिथ्स हैं जिनके बारे में मैं पहले बात करना चाहूँगी। इनमें से एक तो ये है कि वो औरतें जिनको अपने बच्चों से मोहब्बत नहीं होती या लगाव नहीं होता, वो इस डिप्रेशन का शिकार होती हैं। ये बात बिल्कुल गलत है। ये एक ज़हनी बीमारी है जो किसी को भी हो सकती है और ये कहा जाता है कि तकरीबन 70% औरतें जो हैं वो बच्चे की पैदाइश के बाद, जिसको हम आम तौर पे हमारे कल्चर में एक बहुत ही समझा जाता है कि खुशी का है, लेकिन उसके बाद जो स्ट्रेस है, जो आपकी नींद ख़राब होना, जो जिस्मानी तब्दीलियाँ हैं, जो बच्चे की ज़िम्मेदारी है, तकरीबन 70% औरतों को पोस्टपार्टम ब्लूज़ हो जाते हैं। यानी वो थोड़ा बिला वजह रोना आ जाना, थोड़ा चिड़चिड़ापन, थकावट महसूस करना, नींद पूरी ना होना, ये सब अलामतें होती हैं। और इन औरतों में से तकरीबन हर 10 में से एक औरत को पोस्टपार्टम डिप्रेशन हो जाता है। जो हमारे इसके DSM-5 या इस तरह के क्राइटेरिया हैं, वो कहते हैं कि ये तकरीबन 4 हफ़्ते के अंदर इसकी अलामतें नमूदार होने लगती हैं। लेकिन ये भी कहा जाता है कि बच्चे की पैदाइश के बाद पहला पूरा साल में जब भी आपको डिप्रेशन की जो अलामतें हैं वो आएँ, तो आप अपने नज़दीकी मौलिज से ज़रूर रब्ता करें। अब देखने की बात यह है कि इसकी अलामतें हैं क्या। इसकी अलामतों में सबसे पहले ये है कि थकावट बहुत ज़्यादा महसूस करना, किसी भी चीज़ में दिलचस्पी ना होना, अपने आप को बहुत लो फ़ील करना, अपने आप को इस काबिल महसूस ना करना कि बच्चे की देखभाल कर सकें, बच्चे के साथ बॉन्ड बनाना मुश्किल होना, यानी जो माँ और बच्चे का एक प्यार होता है उसके मुताबिक उसमें अपने आप को नाकाम महसूस करना। इसके अलावा ये भी हो सकता है कि आपको भूख ना लगे, आपको अपने शौहर की तरफ कोई रग़बत महसूस ना हो, आपको कामों के अंदर आपसे गलतियाँ होने लगें, आपकी कंसंट्रेशन ना बने, और जब जो है उदासी की कैफ़ियत हद से ज़्यादा बढ़ जाए तो बाज़ लोगों को अपने आप को नुकसान पहुंचाने के ख़्याल आते हैं। एक दूसरी मिथ जो मैं बताना चाहती हूँ कि बहुत से लोगों का जो ख़बरें सुनकर या इस तरह से जो जहन में ये बात आ जाती है कि शायद माएँ इस कैफ़ियत में अपने बच्चों को नुकसान पहुँचाती हैं। वो एक डिफरेंट मेंटल इलनेस है जिसको पोस्टपार्टम साइकोसिस कहते हैं, जिसमें आपका रियलिटी से राब्ता ख़त्म हो जाता है। डिप्रेशन एक हमारे जो नॉर्मल एक्सपीरियंसेस हैं उनकी एक शदीद उदासी वाली शक्ल है, यानी कि वो थकावट, वो परेशानी, वो मायूसी जो आपको बच्चे की पैदाइश के बाद ज़िम्मेदारियों की वजह से या हार्मोन्स के एकदम गिरने की वजह से आ जाती है, या नींद पूरी ना होने की वजह से। डिप्रेशन उन तमाम अलामात की शिद्दत का नाम है। तो इसमें ये वाली चीज़ के होने के चांसेस बहुत कम हैं कि कोई माँ अपने बच्चे को नुकसान पहुँचाए, लेकिन इस बात के होने के चांसेस ज़्यादा हैं कि वो उदासी, मायूसी और अपने एहसास कमतरी में अपने आप को नुकसान पहुँचाने की कोशिश करे। बाहर कैफ जब भी आप अपने अंदर या अपने इर्द गिर्द जो भी नई माएँ हैं उनके अंदर ये चीज़ महसूस करें, तो इसका बेहतरीन हल ये है कि अपने नज़दीकी डॉक्टर से, अपनी गायनेकोलॉजिस्ट से या फिर माहिर नफ्सियात से रब्ता करें और अपना चेकअप करा लें। इंग्लिश की एक सेइंग है जिसे हम कहते हैं बेटर सेफ़ दैन सॉरी, यानी बर वक्त जो कदम है, अ स्टिच इन टाइम सेव्स 9, कि बर वक्त कदम करने से मुस्तकबिल की बहुत सी परेशानियों से बचा जा सकता है। अब हम इस बात की तरफ आते हैं कि इसकी वजूहात क्या हो सकती हैं। इसकी वजूहात में कुछ बातें जो हैं ज़रूरी हैं जानना। ऐसी माएँ जो पहले डिप्रेशन का शिकार रही हों, जिनको फैमिली में हिस्ट्री हो डिप्रेशन की, ऐसे लोग या कपल्स यानी जोड़े जो किसी माशी परेशानी का शिकार हों या उनके आपस के ताल्लुकात ठीक ना हों। अगर आपकी प्रेगनेंसी ट्विन प्रेगनेंसी है और अगर आपकी घर में पहले से छोटे बच्चे मौजूद हैं जिनकी आपके ऊपर ज़िम्मेदारी है, अगर उन बच्चों में से कोई बच्चा स्पेशल नीड्स का है, यानी उसे कोई ऐसी जिस्मानी या ज़हनी बीमारी है जिसको ज़्यादा ख़्याल रखने की ज़रूरत है, अगर हाल ही में जो औरत माँ बन रही है उसकी अपनी वालदा का इंतकाल हो गया है,
یا اور کوئی بڑا صدمہ پچھلے 1 سال میں آپ کو پہنچا ہے، تو یہ سب چیزیں جو ہیں وہ آپ کے یہ چانس بڑھا دیتی ہیں کہ آپ بچے کی پیدائش کے بعد ڈپریشن میں جا سکتی ہیں۔ اس کا علاج جو ہے وہ بہت آسان ہے۔ نزدیکی ماہر نفسیات سے رابطہ کریں اور وہ آپ کا علاج 3 طریقے سے کرے گا۔ ایک تو ادویات ہیں، اور ادویات جو ہیں ان میں میں خاص یہ بات بتانا چاہتی ہوں کہ اینٹی ڈپریسنٹس ماں کے لیے حمل کے دوران، حمل کے بعد بالکل سیف ہوتی ہیں، اور دودھ پلانے والی مائیں اینٹی ڈپریسنٹس کے اوپر ہوتے ہوئے بھی بچوں کو بالکل جو ہے وہ ذہنی سکون کے ساتھ دودھ پلا سکتی ہیں۔ ایسی اینٹی ڈپریسنٹس ادویات موجود ہیں جو ماں یا بچے کو کسی بھی طور کا نقصان نہیں دیتی، اور آپ آسانی سے اس کو دودھ پلانے والے پیریڈ میں بھی جاری رکھ سکتی ہیں۔ دوسرا جو اس کا علاج ہے وہ سائیکو تھیریپی ہے، یعنی بات چیت کا علاج ہے۔ اگر دونوں علاج ساتھ ساتھ ہوں تو جو آپ کی ریکوری کی جو رفتار ہے وہ اور زیادہ تیز اور بہتر ہو جاتی ہے۔ اچھا، اب تیسری بات اس کے اندر ہے لائف سٹائل چینجز، یا جو اس کے سوشل فیکٹرز ہیں۔ سوشل فیکٹرز کے اندر یہ ہے کہ اگر آپ کے شوہر آپ کو سپورٹ کرنے والے ہوں، اگر آپ کی جو فیملی ہے وہ آپ کو سپورٹ کرنے والی ہو، آپ خود اپنی نیند اور غذا کا خیال رکھیں، وہ لوگ آپ کی نیند اور غذا کا خیال رکھیں، اپنے آپ سے یہ ایکسپیکٹ نہ کریں کہ آپ بچے کی ہر چیز اس طرح سے پرفیکٹ کر لیں گے جیسا کہ فلموں اور ڈراموں میں دکھایا جاتا ہے۔ اصل زندگی میں ایسا نہیں ہوتا۔ نئے بچے کے ساتھ آپ کے گڈ ڈیز بھی ہوں گے اور بیڈ ڈیز بھی۔ کسی دن بچہ زیادہ تنگ کرے گا، کسی دن آپ زیادہ تھکاوٹ محسوس کریں گی، تو کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہوتا۔ آپ کو اس سلسلے میں اپنے آپ کی ایکسپیکٹیشنز کو تھوڑا کم کرنے کی ضرورت ہوگی۔ اس کے علاوہ گھر والوں کو آپ کا خیال رکھنا ہے، آپ کو خود اپنا خیال رکھنا ہے۔ اپنے آپ کو شروع کے دنوں میں بچے کی روٹین کے ساتھ سیٹ کریں، وہ سوئے تو آپ سو جائیں اور اپنی نیند پوری کر لیں۔ اسی طرح سے جو بچے کے جو والد ہوتے ہیں یعنی فادرز، ان کے اندر بھی یہ دیکھا گیا ہے کہ 10 میں سے 1 جو فادر ہیں وہ بھی بچے کی پیدائش کے بعد کچھ ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں، اور چاہے یہ معمولی نوعیت کا ہو یا اس سے درمیانی نوعیت کا۔ اس کی وجہ میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بچے کے پیدا ہونے کے بعد ان کی بھی ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں، بعض اوقات بچے رات کو سونے نہیں دیتے ہیں، راتوں میں روتے ہیں، تو بہت سے ایسے فیکٹرز جو ماؤں کی ڈپریشن کا باعث بنتے ہیں وہ کامن ایک جوڑے کے ساتھ ہوتے ہیں، اس کی وجہ سے فادر میں بھی علامات آ سکتی ہیں۔ تو بہترین یہ ہوگا کہ آپ ایک دوسرے کو سپورٹ کریں، اور یہ وقت گزر جائے گا، اور جیسے جیسے بچہ بڑا ہونے لگے گا علامتیں جو ہیں وہ اس کی جو نیڈز ہیں وہ تھوڑی اس میں ایک ردم آ جائے گا اور چیزیں بہتر ہو جائیں گی۔ لیکن اس وجہ سے کہ وقت کے ساتھ بچہ اپنی روٹین ایڈجسٹ کر لے گا، اپنے علاج میں تاخیر نہ کریں۔ جو شروع کے کچھ مہینے ہوتے ہیں وہ ماں اور بچے کی بانڈنگ بنانے کے لیے بہت ضروری ہوتے ہیں، اور اس میں جو ایک ریلیشن شپ کی وارمتھ ہوتی ہے اس کی وجہ سے بچہ تمام زندگی جو اس کے تعلقات ہوتے ہیں ان کے اندر وہ اپنے آپ کو صحیح رکھ پاتا ہے۔ اس لیے یہ وقت بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے، اس لیے اگر علاج گھر پہ ہو سکے تو گھر پہ، اور اگر کچھ عرصے کے لیے آپ کو داخل ہونا پڑے تو اس میں بالکل بھی دیر نہ کریں۔ میں اپنی خدمات اس سلسلے میں پیش کر سکتی ہوں۔ میں جو ہے ضیاء الدین ہاسپٹل کلفٹن میں کلینک کرتی ہوں۔ اس کے علاوہ ٹیلی سائیکائٹری کی جو marham.com کے ذریعے میں اپنی خدمات دیتی ہوں۔ ہفتے میں 3 روز آپ میری اپوائنٹمنٹ حاصل کر سکتے ہیں، اور جب بھی آپ ہمارے پاس آئیں گے بر وقت انٹرویو کے ذریعے تشخیص کی جائے گی اور علاج کیا جائے گا، ادویات سے بھی اور بات چیت کے ذریعے بھی، اور تاکہ جلد از جلد آپ کی جو فیملی کی سکون اور امن ہے وہ برقرار رہ سکے۔ شکریہ۔